पंजाब के ब्यूरोक्रेट्स के घरों की ताज़ीन व आराइश, तमीर व मरम्मत के लिए 600 करोड़ रुपए के अखराजात किए जाएंगे। पंजाब वो सूबा है जो 1700 अरब रुपए का मकरूज़ है। पंजाब वो सूबा है जहां पर अभी तक सरमायाकारी नहीं आ सकी। पंजाब वो सूबा है जहां पर कैपिटल इंडेक्स जो एक तखमीना लगाता है कि पंजाब के अंदर जो एक इंसान है उसकी तरक्की के ऊपर कितने अखराजात किए जाते हैं, वो इशारिये बहुत कम हैं। कंस्ट्रक्शन एंड रिहेबिलिटेशन ऑफ कमिश्नर ऑफिस 5 स्कीम्स हैं। भावलपुर, गुजरांवाला, मुल्तान, साहिवाल, सरगोदा 29 मिलियन 290 मिलियन का एस्टीमेट लगाया गया है इन स्कीमों के ऊपर। कोई भी सूबाई हुकूमत हो वो सबसे पहले ब्यूरो काबीना से अप्रूवल लेने के बाद उसकी सप्लीमेंट्री ग्रांट जो है वो जारी कर देती है और बाद में एक बजट बुक बना के जब भी नए माली साल का बजट आता है तो पंजाब असम्बली से उसको अप्रूव करवा लिया जाता है। पंजाब के आइंदा माली साल 2026-27 का बजट, जिसमें तरक्याती बजट का सफ़ा नंबर 403 कहता है कि पंजाब के ब्यूरोक्रेट्स के घरों की ताज़ीन व आराइश, तमीर व मरम्मत के लिए 600 करोड़ रुपए के अखराजात किए जाएंगे। ये तफसीलात है क्या, इस पर आज हम बात करेंगे। पंजाब हुकूमत ने नए माली साल 2026-27 का बजट जो है वो मंजूरी के लिए पंजाब असम्बली के सामने रख दिया है, और लेकिन अभी तक इस पे मंजूरी तो नहीं हो सकी। लेकिन जो बजट दस्तावेज़ात बताते हैं कि पंजाब में इस वक्त अफसरशाही के लिए जो अखराजात किए जा रहे हैं वो तफसीलात कुछ इस तरह से है कि सरकारी अफसरान जिनको हम ब्यूरोक्रेट्स कहते हैं, इन ब्यूरोक्रेट्स के दफातर की, उनके सरकारी घरों की ताज़ीन व आराइश, तामीर व मरम्मत पर 600 करोड़ रुपए के अखराजात का तखमीना लगाया गया है। पंजाब वो सूबा है जो 1700 अरब रुपए का मकरूज़ है। पंजाब वो सूबा है जहां पर अभी तक सरमायाकारी नहीं आ सकी। पंजाब वो सूबा है जहां पर कैपिटल इंडेक्स जो एक तखमीना लगाता है कि पंजाब के अंदर जो एक इंसान है उसकी तरक्की के ऊपर कितने अखराजात किए जाते हैं, वो इशारिये बहुत कम हैं। लेकिन उसके बावजूद पंजाब के अंदर अफसरशाही ब्यूरोक्रेट्स के घरों की ताज़ीन व आराइश पर फिर करोड़ों रुपए के अखराजात क्यों किए जा रहे हैं। अब ये मैं सब कुछ नहीं कह रहा, ये कह रहे हैं बजट दस्तावेज़ात। अगर आप एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम पढ़ें और उसके सफ़ा 403 का मुआजना करें और उस पर आपको ये तमाम तर स्कीमें नज़र आएंगी जो कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की तरफ से नए माली साल के लिए तजवीज़ की गई हैं। वो स्कीमें क्या हैं वो मैं अब आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले तो स्कीम नंबर 3466 कहती है कि कंस्ट्रक्शन एंड रिहेबिलिटेशन ऑफ ऑफिशियल रेजिडेंट ऑफ असिस्टेंट कमिश्नर्स, ये 33 स्कीम्स हैं इनकी। इसमें मुख्तलिफ अजला के तहसीलों के जो असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं उनके बाकायदा उनके तहसीलों के नाम लिखे गए हैं, जिसमें बहावलपुर, बखर, गुजरांवाला, गुजरात, जेहलम, खानेवाल, लाहौर, मियांवाली, मुल्तान, मरी, ननकाना साहब, नारवाल, उकाड़ा, राजनपुर, रावलपिंडी, सियालकोट, टोबा टेक सिंह, विहाड़ी, इन अजला के अंदर जो तहसील कमिश्नर, जो तहसील ऑफिस है, असिस्टेंट कमिश्नर का ऑफिस है, उनके घरों की, उनके ऑफिशियल रेजिडेंसी की जो तमीर व मरम्मत है उनके लिए 2 अरब 40 करोड़ रुपए का, यानी कि 200 करोड़ रुपए का एस्टीमेट लगाया गया है बजट दस्तावेज़ात के मुताबिक। अब उसके बाद उन्होंने लिखा है जी कंस्ट्रक्शन एंड रिहेबिलिटेशन ऑफ फ्लैट्स गवर्नमेंट ऑफिसर्स, ये 3465 स्कीम है। इसके लिए 1666 मिलियन यानी कि 1 अरब 66 करोड़ रुपए के फ़ंड वो मुख्तस करने की सिफारिशात, यानी कि एस्टीमेट कॉस्ट जो है वो लगाई गई है। और उसके बाद यही डॉक्यूमेंट्स कहते हैं, यही सफ़ा कहता है कि कंस्ट्रक्शन एंड रिहेबिलिटेशन ऑफ डिप्टी कमिश्नर ऑफिस 15 स्कीमें हैं, जिसमें अटक, भावलनगर, गुजरात, हाफजाबाद, जेहलम, खानेवाल, खुशाब, लिया, लोधरा, नारोवाल, साहिवाल, विहाड़ी, यहाँ के जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं, जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, उनके घरों की, उनके दफातर की तमीर व मरम्मत, रिहेबिलिटेशन, ताज़ीन व आराइश के लिए 1 अरब 67 तखमीना लगाया गया है हुकूमत की तरफ से। और उसके बाद कंस्ट्रक्शन एंड रिहेबिलिटेशन ऑफ कमिश्नर ऑफिस 5 स्कीम्स हैं। भावलपुर, गुजरांवाला, मुल्तान, साहिवाल, सरगोदा 29 मिलियन 290 मिलियन का एस्टीमेट लगाया गया है इन स्कीमों के ऊपर। अब बात करते हैं कि 600 करोड़ पे यानी कि 6 अरब रुपए का बजट जब आप खर्च करने जा रहे हैं इन स्कीमों के ऊपर, तो इसके लिए आप सवालिया निशान है कि आइंदा माली साल में एलोकेशन जो है वो कितनी की जाती। ये तो वो चीज़ें थी जो मैं एस्टीमेट आपको बता रहा कि ये तखमीना लगाया गया है, और अभी तक इन स्कीमों के ऊपर कोई एक्सपेंडिचर नहीं हो सका, क्योंकि कुछ स्कीमें बजट में ऐसी रखी जाती हैं जिनका जून तक, यानी कि जून 2026 तक एक्सपेंडिचर, उसके अखराजात बता दिए जाते हैं
اور اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان اسکیموں پہ پہلے کام جو ہے وہ جاری ہے. تو ان اسکیموں کے اوپر ابھی تک پہلے سے کوئی کام نہیں ہوا اور یہ نیو انڈکشن ہے اسکیم کی. نئی اسکیمیں بجٹ میں شامل کی گئی. اگر اس سے اوپر چلا جایا جائے ان صفات کے اوپر، اگر بورڈ آف ریونیو کا پورا سیکشن جو بجٹ دستاویزات اگر آپ پڑھ لیں تو وہ پھر آپ کو بتائیں گے کہ کہاں کہاں پہ کتنی کتنی پہلے سے جو ایکسپینڈیچر ہیں، جو اخراجات ہیں وہ کیے جا چکے ہیں، اور وہ بھی کروڑوں روپے میں اگر ایک ایک اسکیم کا آپ موازنہ کریں. تو اب بات کرتے ہیں کہ ایلوکیشن نئے مالی سال میں کتنی ہوگی. تو ایلوکیشن سے مراد کہ نئے مالی سال میں ان کو بجٹ کتنا دیا جائے گا. تو ہر اسکیم کے آگے 10 ملین کا ایک ایسٹیمیٹ انہوں نے لگایا ہے کہ یہ ٹوکن منی کے طور پر ہم پروویژن جو ہے 26-27 میں دے دیں گے. لیکن اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ یہ رقم اتنی ہی دی جائے گی. اب اس میں ہمارے جو سورسز ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ ہمیشہ سے بجٹ کے اندر ایلوکیشن ہمیشہ کم ہی رکھی جاتی ہے، لیکن جب ڈیمانڈ آتی ہے تو ڈیمانڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت سپلیمنٹری گرانٹ کو وہ منظور کرتی ہے اور سپلیمنٹری گرانٹ کے طور پر بجٹ جو ہے وہ ریلیز کر دیا جاتا ہے. اور اسی سال یعنی کہ 2025-26 کا جو بجٹ گزر رہا ہے، چند روز باقی ہیں اور اس کے بعد یہ بجٹ جو ہے وہ مالی سال ختم ہو جائے گا. اس رواں مالی سال کے دوران 500 بلین کا حکومت نے سپلیمنٹری گرانٹ یعنی کہ 5 کھرب کی سپلیمنٹری گرانٹ حکومت نے منظور کی ہے. اور یہ سپلیمنٹری گرانٹ ہمیشہ جو رولز کہتے ہیں کہ اسمبلی سے پہلے اپروول لی جائے پھر اس کی سپلیمنٹری گرانٹ جو ہے وہ ریلیز کی جاتی ہے، لیکن حکومتیں ایسا نہیں کرتی. کوئی بھی صوبائی حکومت ہو وہ سب سے پہلے کابینہ سے اپروول لینے کے بعد اس کی سپلیمنٹری گرانٹ جو ہے وہ جاری کر دیتی ہے، اور بعد میں ایک بجٹ بک بنا کے جب بھی نئے مالی سال کا بجٹ آتا ہے تو پنجاب اسمبلی سے اس کو اپروو کروا لیا جاتا ہے کہ یہ ضمنی گرانٹس تھیں جو کہ حکومت نے جاری کی. اور یہ پہلی بار ایسا ہوا کہ 5 کھرب روپے تک کی ضمنی گرانٹس جو ہے وہ حکومت نے جاری کی. حکومت بیورو یعنی کہ کابینہ نے اپنے اختیارات کا استعمال کیا اور اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے 5 کھرب کا سپلیمنٹری گرانٹ اپروو کیا. اور وہ صوبہ جو 1700 بلین کا مقروض ہے، وہ صوبہ جہاں بچے ابھی بھی سرکاری اسکولوں سے باہر ہیں، ان کو تعلیم میسر نہیں، وہ صوبہ جہاں ابھی بھی سرکاری اسکولوں میں مسنگ فیسلٹیز ہیں، وہاں پر سہولیات کا فقدان ہے، اور وہی صوبہ وہاں پر بیوروکریٹس کے ان کے گھروں کی ان کے آفسز کی تزئین و آرائش کے اوپر 6 ارب روپے کے اخراجات حکومت کرنے جا رہی ہے، جو کہ نئے مالی سال کے بجٹ دستاویزات میں باقاعدہ ان کو ایسٹیمیٹ کاسٹ اور ان کو شامل کیا گیا ہے. اور اب منظوری ہوگی تو منظوری کے بعد یہی بجٹ یہ رقم ان کو ریلیز کر دی جائے گی. ریلیز ہوگی تو پھر ہمارے جو اسسٹنٹ کمشنرز ہیں، ہمارے ڈپٹی کمشنرز ہیں اور ہمارے کمشنر صاحبان جو ہیں ان کے گھروں کی تزئین و آرائش جو ہے اور ان کے آفسز کی تعمیر و مرمت کا کام جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا. ابھی آپ میں سے کچھ ایسے لوگ ضرور ہوں گے جو سرکاری دفاتر کا رخ کرتے ہیں. کبھی آپ لاہور کے سیکریٹریٹ کا رخ کریں، کبھی آپ لاہور کے کمیونیکیشن اینڈ ورکس ڈپارٹمنٹ کا وزٹ کریں، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ سرکاری افسران کے دفاتر کتنے شاہانہ اور کتنے عالیشان بنائے ہوئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ وہاں پر افسران نے بیٹھنا ہوتا ہے، وہاں پہ افسران نے آپ کو سننا ہوتا ہے. ہمارے کام بھلے ہونا ہو، ہماری سفارشات بھلے منظور ہونا ہو، لیکن افسران کے لیے بڑے بڑے عالیشان کمرے ضرور ہونے چاہیے، کیونکہ یہ پنجاب ہے. شکریہ.